नाज़रीन, पी न्यूज हेडलाइंस में बशीर नाज का सलाम पहुंचे। आइए डालते हैं दिन भर की कुछ अहम खबरों पर एक नजर। पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 751 नए मुस्बत केसेस, मजीद 5 अफराद की मौत। लॉकडाउन का सिलसिला बराबर जारी है, दुकानें, दीगर तिजारती और कारोबारी सरगर्मियां ठप। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद का नया रिकॉर्ड, 2,60,000 से जायद नए मरीज। ज़डमोर टनल जून 2021, ज़ौजिला टनल 2026 तक मुकम्मल होगी, चीफ सेक्रेटरी BVR सुब्रमण्यम। लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी के पादाश में कई दुकान और शॉपिंग मॉल सर्वमोहर। मरकज की नीयत में कोर्ट साफ वाजिया, फैसला फौरी तौर वापस लिया जाए, नेशनल कॉन्फ्रेंस। जम्मू कश्मीर बैंक शाख ज़ैनकोट का दूसरी जगह मुंतकिल के खिलाफ कारोबारी अशखास का एहतजाज। गैर रियासती मजदूरों की वादी में आमद एक तशवीशनाक अमल, अवाम का खदशा। अब खबरें तफसील के साथ। जम्मू कश्मीर में कोरोना केसों और हलाकतों में आए रोज इजाफे के दौरान पिछले 24 घंटों में 751 नए केसेस सामने आने से अब तक मुतासरीन की तादाद 14,650 तक पहुंच चुकी है, जबकि पिछले 24 घंटों के दौरान मजीद 5 अफराद के मौत से मरने वालों की तादाद 256 हो गई है। वहीं कोरोना केसों और अमवात की शरह में इजाफे के पेश नजर श्रीनगर और दीगर कस्बों में लॉकडाउन का सिलसिला बराबर जारी है। शहर में दुकानें और दीगर तिजारती और कारोबारी सरगर्मियां ठप रहीं। शहर में दिन भर बाजार बंद रहे, ताहम प्राइवेट गाड़ियां चलती नजर आई, जबकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुअत्तल था। शहर में दफा 144 के तहत आयद पाबंदियों की वजह से लोग ज्यादातर घरों में ही रहे। इधर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने तमाम जिला कमिश्नरों को हिदायत जारी करते हुए कहा कि वो अपने अपने अजला में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए सख्त इकदाम करें और खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करके जुर्माना आयद करें। आलमी इदारे सेहत ने बताया है कि एक दिन में दुनिया में 2,60,000 से जायद नए मरीज सामने आए हैं, जिनमें सबसे ज्यादा मुतासरीन अमेरिका, हिंदुस्तान, ब्राजील और जनूबी अफ्रीका से सामने आए हैं। इसी तरह दुनिया भर में एक ही रोज में हलाकतों की तादाद 7,360 रही, जो कि 10 मई से अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। अमेरिका में हुकाम के मुताबिक कोरोना वायरस की वजह से हलाकतों की तादाद 1.5 लाख के करीब पहुंच चुकी है। चीफ सेक्रेटरी BVR सुब्रमण्यम ने NHIDCL की एक मीटिंग की सदारत की, जिसमें कारपोरेशन की जानिब से जम्मू कश्मीर में हाथ में लिए गए मुख्तलिफ सड़क प्रोजेक्टों पर जारी काम की पेशरफ्त का जायजा लिया। मीटिंग में बताया गया कि सूबे कश्मीर में 2 अहम प्रोजेक्टों, जिनमें ज़डमोर और ज़ौजिला टनल शामिल है, पर काम शुरुआत से जारी है और ज़डमोर टनल 30 जून 2021 तक मुकम्मल, जबकि ज़ौजिला टनल जून 2026 तक मुकम्मल होने की तवक्का है। इंतजामिया ने लाल चौक में लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने की पादाश में कई दुकानों और तिजारती मराकज को सर्वमोहर किया, जबकि खिलाफ वर्जी के मुर्तकबीन पर जुर्माना भी आयद किया गया। जिला इंतजामिया की एक टीम राबिया यूसुफ तहसीलदार जनूब की सरबराही में नमूदार हुआ लॉकडाउन और सरकारी SOPs की खिलाफ वर्जी के मुर्तकबीन के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई और कई दुकानों के अलावा शॉपिंग मॉलों को भी सर्वमोहर किया, जबकि उन पर जुर्माना भी आयद किया गया। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के माविन जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर शेख मुस्तफा कमाल ने ज़राए अबलाग के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा है कि फौज सिर्फ जम्मू कश्मीर में नहीं बल्कि मुल्क के दीगर रियासतों में भी है। वहाँ ऐसे कानून की जरूरत नहीं पड़ी। यहाँ तक कि शुमाली मशरकी रियासतों में जहाँ मुसलसल तनाव बना हुआ, वहाँ भी फौज को इस किस्म के इख्तियार हासिल नहीं। आज कई अखबारों में रियासती सरकार ने लंबी चौड़ी वजाहत की है और ये बावर दिलाने की कोशिश की है कि इकदाम जो है, जो उन्होंने उठाया है जमीन के बारे में जो फौज के पास है, वो उससे कतई जो है जमीन के मालिकाना हुकूक बदलते नहीं हैं। एक हिसाब से जो उन्होंने सफाई पेश की है, बदकिस्मती से
اس کو لیبل چسپان کی گئی ہے جنگی تیاری یعنی اسٹریٹجی کے لیے یا ٹریننگ کے لیے. اگر فوج کے پاس جو جتنی زمین ہے اور اس وقت فوج کے پاس ضرورت سے کئی گنا زیادہ زمین ہے جموں کشمیر کے طول و عرض میں، اب ان کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اس میں کیا کریں، ٹریننگ کے سلسلے میں یا جنگی تیاری کے سلسلے میں. ایک خبر آئی ہے کہ کتنے لاکھ رہائشی کوارٹر بنا رہے ہیں، بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں. بدقسمتی کی بات ہے جس زمین کے بارے میں یہ فیصلہ لیا گیا ہے وہ زمین یہاں کے لوگوں کی ہے، وہ اس حکم نامے میں شامل حال نہیں ہے، کیونکہ فی الوقت جموں کشمیر میں عوامی حکومت قائم نہیں ہے. نہ انہوں نے زحمت گوارا کی کہ عوامی رائے ان کے نمائندوں کے ذریعے سے جانی مانی دیرینہ پرانی تنظیمیں موجود ہیں، ان کے رہنما موجود ہیں، ان سے بات کرتی. اسی لیے لوگوں کے دلوں میں خدشات ہے کہ یہ حسین طریقہ ہے، ایک شاطرانہ طریقہ ہے یہاں زمین ہڑپ کرنے کا، بدقسمتی سے. ایک دوسرا یہ ہے کیا ہماری فوج، ہندوستان کی فوج کسی اور ریاست میں نہیں ہے؟ کیا شمال مشرقی ریاستوں میں چائنا کے ساتھ جنگ نہیں ہوئی؟ وہاں آپس میں آمنے سامنے فوجیں نہیں ہیں؟ وہاں اس کا قانون کی ضرورت کیوں نہیں پڑی؟ اور باقی ریاستوں میں فوج ہے، وہاں اس قانون کی ضرورت کیوں نہیں پڑی؟ جموں کشمیر میں ہی کیوں پڑی اس قانون کی، جس کی روح سے ہزاروں لاکھوں ہیکٹیئر زمین جو ہے جو فوج کے پاس ہے، اب وہ منمانی کر کے اس میں کیا بنائے، ان کی اپنی مرضی ہے. جموں کشمیر بینک شاخ زینکوٹ کو دوسری جگہ منتقل کرنے پر زینکوٹ کے باشندوں، کاروباری اشخاص اور دکانداروں نے برانچ کی منتقلی پر احتجاج کیا. انہوں نے چیئرمین جموں کشمیر بینک سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ برانچ کی دوسری جگہ منتقلی سے ان کے کاروبار پر بہت برا اثر پڑے گا. میڈیا سے بات کرتے ہوئے احتجاجیوں نے کہا کہ اگر بینک کو دوسری جگہ منتقل کیا گیا تو تمام اکاؤنٹ ہولڈر اپنا اکاؤنٹ بند کرنے پر مجبور ہوں گے. برانچ تھا آج سے 35 سال سے یہ یہاں پر چالو ہوا تھا. تو پچھلے بار انہوں نے یہاں نیا زونل آفس کھولا تھا، انہوں نے بولا تھا ہم یہ وہاں شفٹ کریں گے. پھر ہم نے چیئرمین صاحب سے بات کی تھی، اس ٹائم چیئرمین صاحب نے بولا نہیں یہ یہاں سے کبھی بھی شفٹ نہیں ہوگا. انہوں نے ہمیں آشیرواد، پھر اس کے بعد یہ ٹھیک ہے. اب یہ نیا آیا ہے کچھ دن 2-4 دن سے ہمیں شفٹ کرنا، یہ شفٹ کرنا، ہمیں یہ پتہ نہیں ہے اس میں کیا ہو رہا ہے، کبھی آج کبھی کل کبھی. یہاں ہمیں عورت لوگ بزرگ جو یہاں پینشن لے رہے ہیں، ان کو یہاں سے وہاں تک اتنا دھوپ میں، ہم ان کا بچے ہیں، ہمارے سامنے بیٹھتے ہیں یہاں پر، مگر یہ ہم لوگوں کے لیے بہت سارا پریشانی ہے، کبھی وہاں کبھی یہاں. پہلے ہی ہمارے کو یہ شفٹ نہیں پرویز صاحب نے، جب اس کا ادگھاٹن ہوا تھا، ربن کاٹا تھا اس برانچ کو، نیا زونل آفس کو، انہوں نے بولا نہیں اس کو ہم اپ گریڈ کریں گے، یہ اپنا جگہ پر ہے، وہ اپنا جگہ پر ہے، یہ کبھی کہ یہ یہاں پر ہی ہونا چاہیے. کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے دوبارہ لاک ڈاؤن کے بیچ غیر ریاستی مزدوروں کی وادی میں آمد سے لوگوں میں طرح طرح کے شک و شبہات بڑھ گئے ہیں. گزشتہ 2 ہفتوں سے وادی میں 10,000 سے زائد غیر مقامی مزدور وادی پہنچ چکے ہیں، جن میں سرکاری اطلاع کے مطابق اب تک 10,000 مزدوروں کے کووڈ ٹیسٹ جانچ کے لیے گئے ہیں. لیکن عوامی حلقوں نے ان مزدوروں کی آمد پر خدشات ظاہر کیے ہیں. عوام کو خدشہ ہے کہ ڈومیسائل قوانین میں تبدیلی کے بعد شاید ان مزدوروں کو وادی میں سکونت دی جا رہی ہے اور کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں ان غیر مقامی مزدوروں کی آمد سے اضافہ بھی ہو سکتا ہے. جبکہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مزدور محض اینٹ بھٹوں کو چلانے کے لیے لائے جا رہے ہیں. سرکار کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ان کی مکمل طور پر کووڈ-19 کے ٹیسٹ کرنے کے بعد اضلاع میں بھیجا جا رہا ہے. اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ہوگی ملاقات. خدا لایا دیجیے اپنے میزبان کو تب تک اجازت. خدا حافظ.